Assalamu alaikum everyone. This is KP and welcome to KP Education Center. This video is helpful for TSTRT, SGT, TGT, PGT, SA Urdu exam, and this video is also helpful for B.Ed and 9th class students. इस वीडियो में हम लोग 9th क्लास से मुर्ग़ और सय्याद जो कि पंडित दयाशंकर नसीम की लिखी हुई है उसको देखेंगे। और इस वीडियो में मैं वही चीज़ें बताऊंगी जो एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है ताकि कम वक्त में आपकी बेहतर तैयारी हो सके। मरकज़ी ख़याल। मसनवी मुर्ग़ और सय्याद के ज़रिए दयाशंकर नसीम ने दानाई की अहमियत को बतलाया है कि परिंदा जब अपनी दानाई से अपनी जान बचा सकता है तो फिर इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है अपनी अक्ल को बरवए कार लाकर हैरत अंगेज़ कारनामे अंजाम दे सकता है। और ये माख़िज़ यानी ये मुर्ग़ और सय्याद जो मसनवी है कहाँ से ली गई, ये अशार जो है मसनवी गुलजार नसीम का है। ये अशार पंडित दयाशंकर नसीम की एक मसनवी है गुलजार नसीम बोलकर, उसका एक हिस्सा है ये मुर्ग़ और सय्याद के अशार। अब हम लोग सन्फ़ की तारीफ़ देखेंगे। मसनवी का लफ्ज़ अरबी लफ्ज़ मसना से बना है जिसके लग़वी माने दो के हैं। शायरी में इस सन्फ़ को मसनवी कहते हैं जिसके हर शेर के दोनों मिसरे हम ख़ाफ़िया हों। मसनवी में अशार की तादाद पर पाबंदी नहीं होती, इसलिए मसनवी तवील भी हो सकती है और मुख्तसर भी। मसनवी के लिए रब्त और तसलसल ज़रूरी है। सलासत और रवानी के बग़ैर कोई मसनवी कामयाब नहीं हो सकता। मसनवी में माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर का ज़िक्र होता है। मसनवी सहरुल बयान और गुलजार नसीम उर्दू की बेहतरीन मसनवियाँ शुमार की जाती हैं। मसनवी निगार शुअरा में सिराज औरंगाबादी, मीर तक़ी मीर, मीर हसन, मिर्ज़ा शौक़, दयाशंकर नसीम अहम हैं। तो हमने क्या देखा कि मसनवी जो है ये दरअसल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके लग़वी मायने हैं दो के। मसनवी में क्या होगा, मसनवी के हर शेर के दोनों मिसरे जो है हम ख़ाफ़िया होंगे। और मसनवी में तादाद पर पाबंदी नहीं होती है, अशार की तादाद पर पाबंदी नहीं होती। और मसनवी में माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर यानी सुपर नेचुरल्स का ज़िक्र होता है। और उर्दू की दो मशहूर मसनवियाँ कौन सी हैं, सहरुल बयान और गुलजार नसीम, ये दो मशहूर मसनवियाँ हैं। और मसनवी निगार शुअरा में जो मशहूर है वो है सिराज औरंगाबादी, मीर तक़ी मीर, मीर हसन, मिर्ज़ा शौक़, दयाशंकर नसीम। अब हम लोग शायर का तारुफ़ देखेंगे। नाम दयाशंकर और नसीम उनका तक़ल्लुस था। वो कौन से ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, कश्मीरी पंडितों के कोल ख़ानदान से उनका ताल्लुक़ था। 1811 में लखनऊ में पैदा हुए और वालिद का नाम पंडित गंगा प्रसाद कोल था। उस ज़माने के रिवाज के मुताबिक उर्दू और फ़ारसी में इब्तिदाई तालीम हासिल की। 20 बरस की उम्र ही में शायरी में नाम पैदा कर लिया। आतिश के शागिर्द थे। तो पंडित दयाशंकर नसीम जो है आतिश के शागिर्द थे। नसीम ने 1838 में मसनवी गुलजार नसीम लिखी। इनकी ये मसनवी उर्दू की बेहतरीन मसनवियों में शुमार होती हैं। इब्तिदा में नसीम ने जो मसनवी लिखी थी वो बहुत तवील थी, लेकिन आतिश ने इख्तिसार की तरफ माइल किया। तो हमने देखा कि पंडित दयाशंकर नसीम ने 1838 में मसनवी गुलजार नसीम लिखी और ये जो है मसनवी उर्दू की बेहतरीन मसनवियों में शुमार की जाती हैं। तो शुरुआत में पंडित दयाशंकर नसीम जो है तवील मसनवी लिखा करते थे, लेकिन उनके जो उस्ताद थे आतिश, उन्होंने क्या करें, इख्तिसार यानी मुख्तसर लिखो बोले, छोटी मसनवियाँ लिखने की तरफ उनको माइल करे। चुनांचा नसीम ने एक तवील दास्तान को मुख्तसर तरीन करके पेश किया, लेकिन खूबी यह है कि मसनवी का हुस्न कहीं भी मुतासिर नहीं होता, बल्कि तशबीह व इस्तिआरा और सनतों के इस्तेमाल से नसीम ने इसको खूब से खूबतर बना दिया। नसीम ने ज़्यादा उम्र ना पाई, जवानी ही में 1845 में उनका इंतकाल हो गया। तो अब मैं मसनवी जो है रीड करूँगी, ये अशार को मैं पढ़ूँगी और इसका मतलब मैं अशार पढ़ने के बाद समझाऊँगी। एक मुर्ग़ हुआ असीर सय्याद, दाना था वो तायरे चमनज़ाद। बोला जब उसने बांधे बाजू, खुलता नहीं किस तमा पे है तू।
بیچا تو ٹکے کا جانور ہوں، گر ذبح کیا تو مشتے پر ہوں، پالا تو مفارقت ہے انجام، دانا ہو تو مجھ سے لے میرے دام، بازو میں نہ تو میرے گرہ باندھ، سمجھاؤں جو پند اسے گرہ باندھ، سن کوئی ہزار کچھ سنائے کیجیے وہی جو سمجھ میں آئے، قابو ہو تو کیجیے نہ غفلت، عاجز ہو تو ہاریے نہ ہمت، آتا ہو تو ہاتھ سے نہ دیجیے، جاتا ہو تو اس کا غم نہ کیجیے، طائر کا یہ سن کلام سے یاد، بن داموں ہوا غلام سے یاد۔ یہ جو نظم ہے، یہ مرغ اور صیاد جو ہے، اردو کی مشہور مثنوی گلزار نسیم کا ایک اقتباس، ایک چھوٹا سا حصہ ہے یہ گلزار نسیم کا۔ اور دیا شنکر نسیم نے مثنوی کے اس اقتباس میں ایک پرندے اور شکاری کی گفتگو کو منظوم کیا اور بڑے ہی دلچسپ اور مکالماتی انداز میں پیش کیا۔ تو دیا شنکر نسیم نے کیا کیا، مثنوی کے اس اقتباس میں ایک پرندہ اور شکاری کے درمیان جو گفتگو، جو بات چیت ہوئی، اس کو منظوم انداز میں پیش کیا اور بڑے ہی دلچسپ اور مکالماتی، یعنی ڈائلاگ رائٹنگ کی طرح اس کو، ڈائلاگ جیسے ایک دوسرے سے وہ بات کر رہے ہیں ایسے انداز میں اس کو پیش کیا ہے۔ اب میں آپ کو ان اشعار کا مطلب سمجھاؤں گی۔ ایک پرندہ شکاری کے جال میں پھنس گیا۔ وہ ایک عقلمند پرندہ تھا۔ جب شکاری اس کے بازو باندھنے لگا تو پرندے نے شکاری سے کہا کہ تم نے مجھے کس لالچ میں پکڑا ہے؟ اگر تم عقلمند ہو تو میں جو باتیں کہہ رہا ہوں اس کو ذہن نشین کر لو۔ اگر تم نے مجھے بیچا تو تمہیں بہت کم قیمت حاصل ہوگی، اگر ذبح کیا تو ایک مشت پر ملیں گے، اگر تم نے مجھے پالنے کی کوشش کی تو کسی نہ کسی دن۔ اس لیے میری ان نصیحتوں کو یاد رکھو کہ اگر کسی کی بات پر آنکھ بند کر کے عمل کرنے کے بجائے اسی بات پر عمل کرو جو اپنی سمجھ میں آئے، اور اگر کوئی شے قابو میں ہو تو غفلت مت کرو، اور کسی بات پر عاجز ہو جائیں تو ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح کوئی چیز مفت حاصل ہو جائے تو اسے حاصل کر لو، اور کسی چیز کا نقصان ہو جائے تو اس کا غم مت کرو۔ پرندے کی باتیں سن کر شکاری کا دل پسیج گیا اور پرندے کی باتوں میں آ کر اس نے اس کے بازو کھول دیے۔ اس لمحے پر پرندے نے تڑپ کر ایک جست لگائی اور شاخ پر بیٹھ کر شکاری سے مخاطب ہوا کہ اس نے پرندے کو آزاد کر کے بڑی غلطی کی ہے، کیونکہ اس کے پیٹ میں ایک قیمتی ہیرا چھپا ہوا تھا۔ تو پرندہ جب شکاری کو نصیحت کرنے لگا کہ کوئی چیز اگر آپ کو فری میں مل جا رہی تو اس کو حاصل کر لیجئے، لے لیجئے، اور اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے چلے گئی تو اس کا غم مت کرو بول۔ اور جیسے ہی شکاری اس کو آزاد کرتا تو وہ جا کے کیا کرتا، ایک شاخ پہ بیٹھ جاتا، وہاں پہ جا کے پھر شکاری سے مخاطب ہو کے کیا بولتا کہ تم میرے کو آزاد کر کے بہت بڑی غلطی کرے، کیونکہ میرے پیٹ میں ایک قیمتی ہیرا چھپا ہوا تھا۔ اگر تم مجھے ذبح کرتے تو وہ نایاب ہیرا تمہیں مل جاتا اور تم امیر و کبیر بن جاتے، لیکن یہ نادر موقع تم جو ہے کھو دیے بول کے پرندہ شکاری کو بولتا ہے۔ حالانکہ پرندے کا جواب حقیقت پر مبنی نہیں تھا، بلکہ وہ تو صرف ایک فریب تھا، ایک دھوکہ تھا۔ وہ شکاری کے دل میں غم پیدا کرنا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے ایسی باتیں کی۔ اس واقعے سے اہل دانش، جو عقل رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو یہ سبق ملتا کہ کسی کی چکنی چپڑی باتوں میں نہ آئیں، چاہے ان کا مخاطب کتنا ہی معصوم اور معمولی کیوں نہ ہو۔ تو ہم نے دیکھا کہ جب پرندہ شکاری کے جال میں پھنس جاتا تو وہ کیا بولتا کہ اگر آپ میرے کو بیچیں گے تو آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، اور اگر آپ میرے کو پال کے ذبح کریں گے تو گوشت بھی نہیں حاصل ہوگا، تو اس سے بہتر ہے کہ میرے کو آزاد کر دو۔ لیکن جب وہ آزاد کرتا تو پھر اس کو کیا ہے، غم محسوس کراتا، کیا بول کے کہ تم میرے کو آزاد کر کے غلطی کر دیے، کیونکہ میرے پیٹ میں تو ایک لال یعنی ہیرا چھپا ہوا تھا۔ اب ہم لوگ قواعد دیکھیں گے، یہ شعر پہ غور کیجیے۔ اب بازو میں نہ تو میرے گرہ باندھ، سمجھاؤں جو پند اسے گرہ باندھ۔ تو شعر کے پہلے مصرے میں شاعر بازوبان طائر کہہ رہا ہے، یعنی شاعر بازوبان طائر یعنی پرندہ کی طرف سے مخاطب ہے۔
बाजू में ना तू मेरे गिराबान, समझाऊं जोपन इससे गिराबान। मेरे परों को, यहाँ पे परिंदा क्या बोल रहा है कि मेरे परों को तुम गिराह यानी गांठ गीट ही मत डालो, बल्कि मैं जो नसीहत कर रहा हूँ उसको गिराह बांध लो। एक तो गिराह होता है यहाँ पे गीटी बांधने का, और एक गिराह के मायने क्या है, एक गिराह हो गया ये गीटी बांधना, और ये जो गिराह है जहन नशीन कर लेना। तो गोया गिराह बांधने के यहाँ पे दो मायने हैं, एक गांठ बांधना और दूसरा जहन नशीन कर लेना। तो सनद तजनीस किसे कहेंगे, कलाम में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल जो इमला में एक सा हो मगर माना में अलग अलग हो। तो यहाँ पे कौन सी सनद है, सनद तजनीस किसे कहेंगे, जो इमला यानी स्पेलिंग में तो सेम है, ये भी गिरा और ये भी स्पेलिंग सेम है, बट मीनिंग जो है लोग की डिफरेंट है, तो उसको बोलेंगे सनद तजनीस। यहाँ पे और एक आप देख सकते हैं मश्क में जो दिया गया, ये भी ना पूछा कभी सयाद ने, कौन रहा कौन रिहा हो गया। तो यहाँ पे देखिए रहा और रिहा दोनों का इमला स्पेलिंग सेम है, लेकिन ये तो रहना आपको मालूम है, रिहा होना यानी आज़ाद होना। तो देखने में नज़र तो हमको एक जैसा ही आ रहा है, लेकिन उसके माना मुख्तलिफ हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह हम लोग फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि मुझे मज़ीद वीडियोस बनाने में मोटिवेशन मिले। मैंने उर्दू और सोशल से रिलेटेड और भी वीडियोस बनाए हैं। अगर आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो CDP के वीडियोस भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।